Breaking lie of Maulana and Mufti on my channel, Ex-Muslim Sahil Official. Stay tuned. जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे। दोस्तों, वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिए। आज फ्राइडे है और वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये रिक्वेस्ट है खास करके हमारे भोले भाले मोमिन मुसलमान भाइयों से कि फ्राइडे को आप लोग मेहरबानी करके अपनी इन हरकतों से फ्राइडे को आप लोग इंटरनेशनल स्टोन पेल्टिंग डे मत बनने दीजिए। आपसे मेरी गुजारिश है, या फिर इसे इंटरनेशनल लाठी खाऊ दिवस आप लोग प्लीज ना बनने दीजिए। मेरे भाइयों, आप लोगों की जिंदगी बहुत कीमती है, हर इंसान की जिंदगी कीमती होती है। जैसे कि मैंने पिछले एक वीडियो में भी बताया था, जिस तरीके से मौलाना जो है वो मुसलमानों को वरगला रहे थे, जज्बात में ला रहे थे, उनको जज्बाती कर रहे थे, और उसका नतीजा हम सब ने देखा। पिछले फ्राइडे क्या हुआ, कई सारे मुसलमान जुमा की नमाज के बाद अलग अलग इलाकों में उन्होंने प्रदर्शन किया, प्रोटेस्ट किया, और उसके बाद क्या हुआ हम सब ने देखा। आप लोग एक बात ध्यान रखिए कि भीड़ जो होती है ना, भीड़ को इकट्ठा करना बहुत आसान होता है। आप मैसेजेस वायरल कर दीजिए, कोई वीडियो वायरल कर दीजिए कि ये तारीख में फला टाइम पर इधर इस मौके पर भीड़ इकट्ठा करना है, जमना है, प्रोटेस्ट करना है, ये बहुत आसान होता है। लेकिन अगर भीड़ बेकाबू हो गई किसी वजह से, फिर सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है। किन का नुकसान होता है? जो भीड़ खुद गई है, सबसे पहले उनका नुकसान होता है, पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान होता है, देश का नुकसान होता है, जाने चली जाती है। तो इस बात पे आप लोग गौर करिए। हमारे मुसलमान भाइयों को इस्लाम के नाम पर ये मौलाना, मुफ्ती, मौलवी, ये हजरात आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, आप लोगों का फ़ायदा उठा रहे हैं, आपके अंदर जज्बात पैदा कर रहे हैं। इस बात पर आप लोग गौर करिए। क्या आपने देखा है, आपको पता है कि हजरत जीसस जो है, इनके बारे में कई सारी चीजें फिल्म बने हैं, उनको नेगेटिव रोल दिखाया गया है, उनका कई सारी गलत चीजें कही गई है। क्या आपने देखा कभी क्रिश्चियंस जो है वो इस तरीके से प्रोटेस्ट करते हैं, फिर लाठी खाते हैं, पिछवाड़ी सुझाते हैं, उनकी जाने जाती है? देखा आपने क्रिश्चियंस को? होता होगा, पहले कभी हुआ होगा। आप लोग आज की तारीख में देख रहे हो क्या कभी क्रिश्चियन ने ऐसे प्रोटेस्ट किया? और आज की तारीख में कोई क्रिश्चियंस को कुछ कहता क्यों नहीं है? हजरत जीसस के बारे में क्यों नहीं कहता है? वो इसलिए नहीं कहता है क्योंकि उनको पता है कि अगर हम कह भी दे तो भी ये जो कौम है वो रास्ते पे नहीं आएगी, वो ना अपना नुकसान करेगी ना दूसरे का नुकसान करने देखेगी, वो ट्रिगर नहीं होते हैं। इस वजह से उनके बारे में जल्दी कोई कुछ कहता भी नहीं, और कोई कुछ कह भी दे तो वो लोग नहीं होते ट्रिगर। इसी तरीके से आप लोग देखिए जो दूसरे मजहब वाले हैं, हिंदूज को आप लोग देख लीजिए। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग होते होंगे, लेकिन आम तौर पे आप लोग देखिए कि शिवलिंग के बारे में इतना मजाक उड़ाया गया, आज भी उड़ाते हैं लोग। लिंग को आप जो है वो क्या क्या कहते हो। तो क्या आपने देखा कि लोग जो है किसी दिन फिक्स करके इसी तरीके से कर रहे हैं? नहीं कर रहे, कोई नहीं करता, किसी को फर्क नहीं पड़ता है यार। जिसके बारे में कहा जा रहा है, अगर उसको फर्क पड़ेगा तो वो खुद अपना बदला ले लेगा। मेरे मोमिन भाइयों, इन बातों को आप समझिए। अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में कोई कुछ बोल रहा है, या रसूलुल्लाह के बारे में कोई कुछ बोल रहा है, तो आप लोगों को उसमें रिएक्ट करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह क्या कहते हैं कुरान में? अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, अल्लाह काफी है। तो आप क्या साबित करना चाह रहे हो कि अल्लाह मोहताज है, कि वो रसूलुल्लाह का बदला नहीं ले सकता, इसलिए हम सड़कों पे आके जो है वो नुकसान करेंगे, लोगों का कत्ल करेंगे या सर तन से जुदा करेंगे? अगर अल्लाह को बदला लेना होगा, अल्लाह के बारे में कह रहे हैं ना कोई,
یا رسول اللہ کے بارے میں کوئی کہہ رہا ہے نا, اگر بلاسفیمی بھی کر رہا ہے, حالانکہ بلاسفیمی کی کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے, کوئی کچھ بھی کسی کو بھی بلاسفیمی مان لیتا ہے. آپ خود دیکھیے, غور کریے, بریلویوں کے نزدیک دیوبندی گستاخ ہے, وہاں بھی گستاخ ہے, اہل حدیث گستاخ ہے, تو وہاں بھی وہ بھی گستاخی کے دائرے میں ہی آ رہے ہیں نا وہ. تو کیا اب آپ لوگ جو ہے جا کے ایک دوسرے کا گلا بھی کاٹ دو کیونکہ وہ بھی گستاخی کر رہے؟ تو ایسا نہیں ہوتا میرے بھائیوں, آپ لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. ریلیجن کے نام پہ, مذہب کے نام پہ آپ کا شوشن ہو رہا ہے. آپ خود سوچئے ایک بار کہ اگر اللہ کو واقعی میں فرق پڑتا ہے کہ کوئی اس کی بلاسفیمی نہ کرے یا رسول اللہ کے بارے میں کوئی بولے, تو اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے کیونکہ محبوب ہے اللہ کے وہ, تو اللہ خود بدلہ لیں گے. اللہ کسی کے محتاج, آپ لوگ جو حرکت کر رہے ہو اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ جو ہے وہ محتاج ہے اور آپ لوگ جو ہے وہ اللہ کے بدلے لوگوں سے بدلہ لیں گے. آپ نے دیکھا کیا حال ہوا, کئی سارے مسلمان جو ہے ان کی پچھواڑی لال ہوئی. ایک بھائی نے تو باقاعدہ وہ پینٹ کھول کے بتایا نظارہ, پورا لال ٹماٹر سٹرابیری کی طرح کلر. کیا حال ہوا ہوگا اس کا, کتنے ہفتے اس کو نیند نہیں آئی ہوگی. اور کئی سارے ویڈیوز سرکولیٹ ہوئے, اب ہو سکتا ہے اس میں بہت سارے ویڈیوز فیک بھی ہو یا حقیقت بھی ہو, جہاں پہ لاٹھی چارج دکھایا گیا ہے اور پولیس چوکی میں مسلمانوں کو پکڑ کر مارا گیا ہے. آپ سوچو کیا ملا آپ کو کر کے, نقصان کس کا ہوا؟ آپ لوگوں کا ہی ہوا نا. خود کا بھی نقصان کیا آپ نے, پبلک پراپرٹی کا بھی نقصان کیا, اور آپ کو تو پتا ہے کہ یو پی جیسے شہر میں اگر آپ اس طریقے کی حرکت کرتے ہو تو بلڈوزر بھی چلتی ہے, اور ہونا بھی چاہیے. اور یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. آج ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا, کسی نے بھیجا, کچھ یو پی میں ہی پھر سے جو ہے وہ بس کو توڑا گیا. سخت قانون صرف یو پی نہیں بلکہ ہر ایک سٹیٹ میں گورنمنٹ کو لانا چاہیے کہ اگر کوئی بھی سڑک پر اترتا ہے بھیڑ بنا کر, اور اگر وہ کوئی پبلک پراپرٹی کا یا کسی اور عام انسان کا اگر کسی بھی طریقے سے نقصان کرتا ہے, تو ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے. اب چاہے وہ ہندو ہو, مسلم ہو, کوئی پارٹی کا ہو, پولیٹیکل بھیڑ ہو, کچھ بھی ہو, گورنمنٹ کو یہ سخت ایکشن لینا پڑے گا کہ ہندوستان میں بھیڑ اکٹھا نہیں ہو سکتی. آپ کو پروٹیسٹ کرنا ہے, آن لائن کریے, اچھے طریقے سے کریے. بھیڑ راستے میں اترتی ہے تو بہت ممکن ہے کہ بھیڑ بے قابو ہو جاتی ہے اور نقصان ہوتا ہے. تو سخت سے سخت قانون آنا چاہیے کہ کدھر بھی بھیڑ نہیں جمے گی, اور بھیڑ جمے گی اور اگر وہ لوگ کچھ نقصان کرتے ہیں تو ان کے اوپر سخت سے سخت کاروائی ہو تاکہ دوسرا کوئی جو ہے ایسی حرکت نہ کرے. یہ ایگزامپلز جو ہے سیٹ ہونا چاہیے ہمارے ہندوستان میں تاکہ دیش کا ماحول خراب نہ ہو. تو پھر سے میں یہی کہنا چاہوں گا میرے مسلمان بھائیوں کو, آپ لوگوں سے میں ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اسلام کے نام پہ اپنی زندگی برباد مت کرو, ان مولانا ان مفتیوں کے نام پہ اپنی زندگی برباد مت کرو. ایک زندگی ملی ہے بھائی, نہ جنت ہے نہ جہنم ہے. یہ سب جو چیز نہیں دکھتی ہے, جس کو نہیں ثابت کیا جاتا ہے, اسی کا ڈر اور لالچ دے کے لوگوں کو کبھی بھی دھوکہ دیا جاتا ہے. اس بات پہ غور کریے آپ, کیا آپ نے جنت دیکھی, جہنم دیکھی؟ نہیں دیکھی, اور دیکھ بھی نہیں سکتے, اور نہ اس کو ثابت کیا جا سکتا. اور جو چیز ثابت نہیں کیا جا سکتا اسی کے نام پہ آپ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. ایک زندگی ہے آپ کے پاس, مرنے سے پہلے کچھ ایسا کام کرو, اپنی زندگی ایسی سیٹ کرو کہ اگر آپ بڑھاپے تک جیے تو آپ کو یہ خوشی رہے کہ میں نے جی بھر کے اپنی زندگی جی. فل انجوائے کرو, آپ بنداس انجوائے کرو. بس اتنا خیال رکھو کہ آپ دیش کے کوئی قانون کو نہیں توڑ رہے ہو اور نہ ہی آپ کسی اور کو نقصان دے رہے ہو. اس کے علاوہ بنداس جو کرنا ہے کرو, انجوائے کرو, ایک ہی لائف ہے. یہ دو قاعدے جو میں نے بتایا اس کو دھیان میں رکھو اور بنداس لائف جیو تاکہ بڑھاپے تک اگر پہنچو تو آپ کو پچھتاوا نہ رہے کہ اگر میں اس طریقے سے اپنی زندگی گزارتا تو زیادہ اچھا ہوتا. باتیں تو بہت ساری ہے کرنے کے لیے, لیکن اس کو شارٹ رکھنا ہے ویڈیو کو. بس آپ لوگوں کے لیے ایک میسج تھا, اور اپنا خیال رکھیے. آپ سب ہمارے بھائی ہیں, مل جل کر رہیے, انسانیت اپنے اندر لے کے آئیے.
दूसरे को, सामने वाले को आप हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई की नज़र से देखने के बजाय आप उसे इंसान की नज़र से देखिए, ताकि आपको उसके लिए मोहब्बत आए और किसी तरीके से ये फीलिंग नहीं आए कि चूंकि ये दूसरे मजहब का मानने वाला है इसलिए ये मेरे से कमतर है, ये जहन्नम में जाएगा, ये फीलिंग नहीं आए आपको। चलिए दोस्तों, जो बाकी लोग भी सुन रहे हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। 100 के हम बहुत ही नज़दीक है। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी अपने तरफ से मेहनत करें और मेरे चैनल को जो 6000 सब्सक्राइबर अभी बाकी है 100 के सब्सक्राइबर के लिए, आप लोग जल्दी से जल्दी पूरा करिए। मेरी बात को आप करोड़ों लोगों तक पहुंचाइए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।